अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इन फोकस में खुश आमदीद। मैं हूं जवाद अहमद सिद्दीकी। आज प्रोग्राम में इन फोकस रहेगा। सऊदी अरब की सरबराही में दहशतगर्दी के खिलाफ 34 इस्लामी ममालिक के अस्करी इत्तेहाद का ऐलान। ईरान का नाम इत्तेहादी ममालिक की फहरिस्त में शामिल नहीं। दाइश जैसी तंजीमों के खिलाफ इस इत्तेहाद का फायदा क्या पाकिस्तान को होगा? पंजाब यूनिवर्सिटी से वाबस्ता 2 मजीद असातिज़ा कलअदम तंजीम से रवाबित रखने के इल्जाम में गिरफ्तार। क्या मदरसों के बाद तालीमी इदारों को भी इस्लाहात की जरूरत है? और पेरिस कॉन्फ्रेंस बराए माहौलियाती तब्दीली इख्तिताम पजीर। शरीक ममालिक की जानिब से आलमी दर्जा हरारत में ज्यादा से ज्यादा इजाफे की हद को 2 डिग्री सेंटीग्रेड से कम रखने पर इत्तफाक। पाकिस्तान माहौलियाती तब्दीली के असरात से निमटने के लिए कितना तैयार है? नाज़रीन, एक ऐसे वक्त में जब शाम और यमन का तनाज़ा अपनी पूरी शिद्दत के साथ बैनुल-अक़वामी मंजरनामे पर मौजूद है और दूसरी जानिब हमें दाइश जैसी एक तंजीम अपनी कार्रवाइयाँ बढ़ाती हुई, उनका दायरा कार फैलाती हुई दिखाई देती है, एक अहम ऐलान गुज़श्ता रोज़ सामने आया है और यह है 34 इस्लामी ममालिक का अस्करी इत्तेहाद दहशतगर्दी के खिलाफ, जो कि बुनियादी तौर पर सऊदी अरब की सरबराही में होगा। ये खबर देने वाली सऊदी खबर एजेंसी के मुताबिक इस इत्तेहाद का मकसद बुनियादी तौर पर दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाई करना है, उसका सफाया करना है और उससे दरपेश जो चैलेंजेस हैं इस्लामी ममालिक को बिलखुसूस उनसे उनको महफूज रखना है। अहम बात यह है कि इस इत्तेहाद में ईरान का नाम हरगिज़ शामिल नहीं है। तो सवाल हमारे सामने इस मौके पर नाज़रीन ये मौजूद होना चाहिए कि 34 रुकनी ये इत्तेहाद जिसमें पाकिस्तान का नाम भी शामिल है कितना मौसर होगा। साथ साथ ये कि इस इत्तेहाद की जो मोडालिटीज़ हैं, टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट है, उस हवाले से कोई बात नहीं की गई और प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब ये सवाल भी उठाया गया तो शायद कोई बहुत वाज़ेह जवाब नहीं था। तो पाकिस्तान इस इत्तेहाद में क्या किरदार अदा करेगा? एक ऐसा मुल्क जो कि खुद अपनी हुदूद में दहशतगर्दी के खिलाफ बरसरे पैकार है, उसका मैंडेट क्या होगा? इस पर हम बात करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। मुझे इस वक्त स्टूडियो कर रही हैं साउथ एशियन स्ट्रेटेजिक स्टेबिलिटी इंस्टीट्यूट की डीजी और मारूफ दिफाई तज्ज़ियाकार मारिया सुल्तान साहिबा। हमारे साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। फर्स्ट ऑफ, ये सऊदी अरब की सरबराही में 34 ममालिक इस्लामी ममालिक का जो इत्तेहाद बनने जा रहा है, सिफारती और अस्करी लिहाज से क्या अहमियत है, इसकी ज़रूरत ही क्यों पेश आई? देखिए, सबसे पहली बड़ी मेरे ख्याल से ये एक जो है एक मुश्किल फ़ैसला था, लेकिन एक दुरुस्त फ़ैसला है और इसके पीछे 2-3 चीज़ें जो है बहुत ज़रूरी है, जो देखने की इस वक्त ज़रूरत है। पहली बात तो ये है कि इस वक्त जो है इराक़ के अंदर से जिस तरह दाइश का जो ख़तरा बैनुल-अक़वामी सतह के ऊपर उभर रहा है और उसके साथ साथ सीरिया के अंदर भी इसको खदखाल आपको नज़र आ रहे हैं, उसके अंदर 3 तरह की इस्लाहात, 3 तरह की उसकी वजूहात हैं। एक तो ये कि वो आइसिस जो है एंटी शिया इत्तेहाद, एंटी शिया दहशतगर्द कार्रवाइयों में मुलव्वस नज़र आता है, यानी कि सेक्टेरियन डिवाइड जो है इस्लामिक ममालिक के अंदर शुरू करना चाह रहा है। दूसरी तरफ ये कि ये अस्करी नौयत की दहशतगर्दी है, यानी कि ये मिलिटरीली ज़्यादा मुस्तहकम भी हैं और इस लिहाज से अस्करी कार्रवाइयाँ करने के लिए भी कार्रवाइयाँ करने के अंदर ये बड़ी हद तक ना सिर्फ सलाहियत रखते हैं बल्कि उसके मुताबिक इन्होंने इराक़ के अंदर मुख्तलिफ इलाकों के ऊपर ना सिर्फ कब्जा किया बल्कि उसकी बुनियाद के ऊपर मुख्तलिफ किस्म की कार्रवाई कर रहे हैं। तीसरी तरफ ये कि ये एक नया जो पहलू जो आइसिस के अंदर निकला है, जो पहले अलकायदा में नहीं था, वो ये है कि ये माशी तौर के ऊपर फ़ाल हैं। जिस तरह के इन्होंने इराक़ के जो ऑयल के रिज़र्व्स हैं, यानी कि जो उनकी तवानाई के जो वसाइल हैं, उनको ना सिर्फ बैनुल-अक़वामी दुनिया में फ़रोख्त करने हैं और एक अंदाज़े के मुताबिक तकरीबन $800 मिलियन जो है माहाना ना सिर्फ ये उसको बेच रहे हैं बल्कि इससे मुख्तलिफ जो उनके फ़ाइटर्स हैं उनको इम्पैक्ट करें। और चौथा मसला ये है कि ये सोशल मीडिया की जो इनकी कैंपेन है, जो इनके इन्फो ऑप्स हैं आइसिस के, वो मुख्तलिफ इस्लामी मुल्क के अंदर, ममालिक के अंदर जो शिया सुन्नी फसादात हैं या शिया सुन्नी तनासब है, उसको भी उजागर करने की कोशिश कर रहे हैं। और प्लस क्योंकि ये अस्करी नौयत का है, आपके लिए बहुत ज़रूरी था बतौर इस्लामी ममालिक के जो एंटी शिया ड्राइव है उसके खिलाफ जो है ये बड़ा इम्पोर्टेंट आपने 4 नुक्ते बता दिए, लेकिन इफ आई एम नॉट रॉन्ग ये 4 दाइश स्पेसिफिक हैं। जी बिल्कुल। मैं अगर आपके सामने कोट करूं जो सऊदी डिप्टी क्राउन प्रिंस हैं, उन्होंने कहा कि सामने आने वाली हर वो तंजीम जो दहशतगर्दी में मुलव्वस होगी, मेरे नजदीक एक जनरल स्टेटमेंट है। तो फिर दुश्मन कौन? उन्होंने स्पेसिफिकली दाइश क्यों नहीं कहा? देखें, जनरल स्टेटमेंट इसलिए नहीं है क्योंकि मसला ये है कि शायद आपके पास जैसे कहते हैं ना ब्रांड वैल्यू, इराक़ के अंदर तो दाइश हो या आइसिस हो, लेकिन जो मुख्तलिफ ममालिक हैं उसके अंदर आपके पास वो जो लोकल तंजीम है, जैसे हो सकता है यहाँ लश्कर जंगवी हो या आपके पास मुख्तलिफ जो तंजीमें हैं वो उनके साथ जो है इत्तेहाद करें और इलाहा करके आपके मुल्क के अंदर वो काम कर रहे हों। सो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि जो नेटवर्क्स हैं इन नेटवर्क्स को आप रोकें
اور بین الاقوامی نیٹ ورک کے خلاف کارروائی کریں۔ تیسرا سب سے بڑا مسئلہ پاکستان کے ساتھ یہ ہے کہ یہ دو جو جنگی محاذ ہیں، ایک عراق کا، دوسرا افغانستان کا، ان دونوں جنگی محاذ کو آپ نہیں چاہتے کہ آپ کے ممالک کے اندر جو خاص طور کے اوپر اس وقت جو ہے فرنٹ لائن کے اوپر ہے، جیسے پاکستان ہو گیا، جیسے سعودی عربیہ ہو گیا، جیسے سیریا جو ہے اس میں فال بیک کر گیا، اس کے اندر جو تقریباً اس کے اندر چلا گیا اس جنگ کے اندر، آپ نہیں چاہتے کہ یہ جو خد و خال ہیں اس طرح کی دہشت گردی کے، جو بین الاقوامی نہ صرف دہشت گردی کے اندر ایک بہت بڑی فورس کے طور کے اوپر ابھر رہے ہیں، اس کے لیے آپ کے پاس کوئی مؤثر اقدامات نہ ہو۔ تو اس میں آپ کے پاس انٹیلیجنس کوآپریشن ہوگی، اس میں آپ کے پاس عسکری جو ہے کوشش ہوگی، اور تیسری جو سب سے اہم بات ہے، جیسے کہ سعودی پرنس نے بھی بات کی ہے، کہ یہ دہشت گردی کے خلاف مہم جوئی کی طرف ہے، اور چوتھی بات یہ کہ آپ سوسائٹل لیول کے اوپر نہیں چاہتے کہ آپ کے ممالک کے اندر یہ جو شیعہ سنی جو ایلیمنٹس ہیں اس کی بنیاد کے اوپر جو ہے دہشت گردی جو نہ صرف جڑ پکڑے یا اس کی بنیاد کے اوپر کاروائیاں آگے چلیں۔ فیئر انف۔ اب ملٹری فرنٹ پہ جس کا آپ نے بھی حوالہ دیا، انٹیلیجنس شیئر نہیں ہوگی، یہ ٹرمز آف انگیجمنٹ اس کے حوالے سے کوئی واضح بات نہیں کی گئی ہے، تو کون ملک کتنا حصہ ڈالے گا، کس کا مینڈیٹ کیا ہوگا، یہ کب اور کس طرح، یہ بہت بڑا چیلنج نہیں ہوگا طے کرنا؟ دیکھیں چیلنج ضرور ہوگا، لیکن جب آپ دہشت گردی کے خلاف مہم جوئی کی بات کرتے ہیں تو اس میں تین چیزیں بڑی واضح جو طور پہ ابھرتے ہیں۔ پہلی بات تو ہے کہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز ہیں یہ، تو اس کے اندر جو انٹیلیجنس کی فعالی اور اس کے ساتھ روابط بہت اہم ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آئیزس جو ہے عسکری نوعیت کی ایک جو ہے مختلف قسم کا خطرہ ہے، یعنی کہ ایک عسکری نوعیت کی دہشت گردی ہے جو آپ کو کہیں اور اس سے پہلے نظر نہیں آئی ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ عسکری تربیت کا جو عنصر ہے اس کے اندر ایک خاص اہمیت دی جائے گی، اور تیسری بات یہ ہے کہ اس کا جو بین الاقوامی جو کنیکشنز ہیں، اس کے بین الاقوامی نیٹ ورکس ہیں، ان کے خلاف بھی کام کرنا ضروری ہے، اور چوتھا جو اس کا جو نیٹ ورک ہے یا چوتھا اسپیکٹ ہے اس کا وہ فائنینشیل نیٹ ورکس کا ہے، کہ جو فائنینشیل اس کے نیٹ ورکس ہیں ان کے خلاف کارروائی۔ تو جب آپ بات کرتے ہیں کہ یہ جو تعاون ہے یہ ایک دہشت گردی کے خلاف مہم جوئی کے خلاف ہے، تو اس میں آپ کے پاس 4 یا 5 کمپوننٹس ہوں گے، جس کے اندر ایک عسکری تربیت ہے، دوسری انٹیلیجنس کوآپریشن ہے، تیسری آپ کے پاس فائنینشیل نیٹ ورکس کے خلاف ایکٹیویشن ہے، چوتھا جو ہے گورننس سٹرکچرز پرابلمز ہیں، یعنی بہت سارے علاقوں میں جہاں آپ کے پاس پوسٹ اسٹیبلائزیشن مشنز کی ضرورت ہے، جیسے کہ آپ نے ایک جگہ کے اوپر کارروائی کی اور اس کے بعد آپ نے وہاں کے لوگوں کے لیے کوئی بہتری کرنی ہے، کچھ اور کرنا ہے، تاکہ یہاں اس قسم کی جو تنظیمیں ہیں وہ وہاں نہ پہنچ سکیں یا ان لوگوں کو جو ہے نہ استعمال کر سکیں اپنے مقاصد کے لیے، تو ظاہر سی بات ہے اس میں آپ کو معاشی طور کے اوپر، عسکری طور کے اوپر، انٹیلیجنس کی بنیاد کے اوپر ان تمام چیزوں کے اوپر الحاق کی ضرورت ہے، اور یہ ممکن نہیں تھا کہ ایک ریاست اس پہ کام کرتی، کیونکہ جو اتحاد اس لیے ضروری کیونکہ یہ مختلف جگہ سے اورینٹ کر رہے تھے، یعنی کہ 2 جنگی محاذوں کو ساتھ جوڑ رہے تھے، بس اس کے ساتھ ساتھ جو بین الاقوامی رسائی ہے آئیزس کی وہ یورپ سے دیکھ کے آپ دیکھیں یورپ سے لے کے امریکہ تک موجود تھی، تو جب آپ بین الاقوامی رسائی کی بات کرتے ہیں، جب تک بین الاقوامی معاشی جو رسائی تھی آئیزس تک اس کی بات کرتے ہیں، تو ظاہر ہے جو $800 ملین کے جو پیسے آئیزس بیچ رہا ہے، جنریٹ کر رہا ہے صرف ایک مہینے کے اندر تیل بیچ کے، یقینی طور کے اوپر وہ صرف اور صرف ان لوگوں کو تو نہیں بیچ رہا۔ میں چاہوں گا اگر آپ بتائیں کہ ایک تو اس اتحاد کی ٹائمنگ اسپیسیفکلی اور پھر سعودی عرب کی سربراہی میں، یہ اس لیے کہ اس کا ایک خاص تناظر ہے، ایک جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ شام میں ایک کانفرنس ہے، سعودی عرب میں شام کے امن کے حوالے سے، اور دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ یمن کے حوالے سے سیز فائر کے حوالے سے ایک اہم پیش رفت متوقع ہے۔ اس ٹائمنگ کے کانٹیکسٹ میں سعودی عرب کی سربراہی میں ہی کیوں یہ اتحاد؟ دیکھیں کیونکہ میرے خیال سے سعودی عرب جو ہے فرنٹ لائن کے اوپر ہے اس وقت آئیزس کے خطرات میں سے، کیونکہ اس سے پہلے جب آپ القاعدہ کی بات کرتے رہے ہیں تو اس میں دیکھیں کہ القاعدہ نے سب سے پہلے یہ کہا کہ وہ سعودی رجیم کے خلاف تھے اور امریکہ اور جو مغربی قوتیں ان کے خلاف تھے۔ آئیزس نے اس کی جو روش ہے اس کو تبدیل کیا، انہوں نے کہا نہیں، ہم دراصل شیعہ جو ہے اینٹی شیعہ الائنس کے طور پہ کام کریں گے، بیسکلی جو اس کا رنگ تھا وہ آہستہ آہستہ سیکٹیرین سائڈ کے اوپر لے کے آئے۔ اور دوسری بات جو میرے خیال سے جو اہم بات ہے اس کو اندر جو میرے خیال سے سب سے بڑی جو مثبت بات یہ ہے کہ ایران بھی آئیزس کے خلاف کام کر رہا ہے، اس کے علاوہ جو سیریا کے اندر جو لوگ ہیں بشار الاسد ہیں یا جو سیرین عوام ہیں وہ بھی آئیزس کے خلاف، چاہے وہ سیرین فری ریپبلکن آرمی ہے یا بشار الاسد ہیں، شاید ان کی آپس میں اختلافات ضرور ہوں لیکن جہاں بات آتی ہے آئیزس کی اس کے اوپر متفق ہے۔ اس لحاظ سے آپ جو کام کر رہے ہیں یہ صرف 1 دن یا 2 دن کا نہیں ہے، یہ اینٹی ایران الائنس نہیں ہے، یہ دہشت گردی کے خلاف ہے، کیونکہ جو آئیزس کا نقطہ ہے اس وقت وہ یہ چاہتے ہیں کہ مسلم ممالک کے اندر شیعہ سنی فسادات جو ہے وہ جڑ پکڑیں اور ان چیزوں کو آگے، یہ جڑ اگر نہیں ہم نے پکڑ مضبوط ہونے دینی، اس کا خاتمہ کرنا ہے، سیکٹیرین ڈیوائڈ کو ختم کرنا، تو پھر ایران اس اتحاد میں شامل ہونا اور زیادہ ضروری نہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ ایک ایسی چیز
چیز ہے جہاں تک جیسے کہ سعودی پرنس نے بھی بات کی، آپ نے 34 ممالک سے آغاز کیا ہے. ہمیشہ ہر عسکری الائنس جو ہے ان ممالک کے ساتھ ہوتی جن کے اختلافات. آپ یہ نہیں چاہتے تھے کہ یہ جو ایک اہم فیصلہ ہے وہ سعودی اور ایرانی تنازع کی وجہ سے جو ہے یہ فیصلہ جو ہے معلق ہو جائے. مسلم امہ کو لاحق دہشت گردی کے خطرات. دیکھیں مسلم امہ کو لاحق کو آپ جو ہے زمینی حقائق سے اور علاقائی جو حقیقتیں ہیں ان سے آپ زیادہ دور نہیں لے کے جا سکتے ہیں. ایران اور سعودی عربیہ کے مابین جو تعلقات یا اختلافات ہیں اس سے کوئی بھی ان سے انحراف نہیں کر سکتا ہے. تو ان تمام چیزوں کو آپ نہیں چاہتے تھے کہ ہاسٹیج ہوں، کیونکہ اس وقت تمام جو خطرات ہیں اس وقت تمام مسلم ممالک کو باشمول ایران باشمول سعودی عربیہ وہ آپ نے دیکھنے ہیں کہ اس وقت انٹیلیجنس کوآپریشن نیٹ ورکس کی اور خاص طور کے اوپر عسکری نوعیت کی دہشت گردی کے خلاف آپ کو ایک عسکری نوعیت کا الائنس کی ضرورت تھی، جہاں جو ممالک جن کے تمام اس قسم کے فرق موجود نہیں ہیں وہ کم از کم زمینی طور کے اوپر کوئی کام کریں. تو میرے خیال سے یہ ایک مثبت چیز ہے اور اس کو ظاہر ہے اس کے اندر دیکھنا پڑے گا آپ کو کہ آپ اس کو کانٹیکسٹ کیسے کرتے ہیں. اور اس میں جو چیز ایمفسس والی ہے وہ یہ ہے کہ آپ کوئی جنگ لڑنے نہیں جا رہے ہیں، آپ دراصل جو آپ کی کوآپریشن ہے، جو آپ کے انٹرنیشنل جو الیجنسز ہیں ان کے درمیان جو ہے آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ کہیں سے اگر آپ کے پاس کوئی انفارمیشن آ رہی ہے اس لیبس کو آپ اپنے درمیان بہتر کریں، اس کو پورا کریں، بنسبت اس کے کہ آپ انٹرپول کا انتظار کریں، بنسبت اس کے کہ آپ CIA کا انتظار کریں یا FSBC کا انتظار کریں کہ وہ آپ کو بتائیں گے کہ کیا ہو رہا ہے یا کیا نہیں ہو رہا. آخرکار یہ آپ کے علاقے میں ہو رہے ہیں یہ مسائل، آپ کے پاس یہ چیزیں موجود ہیں، تو اس کے لیے کام کرنا چاہیے. اس نقطے کو سمیٹنے کے لیے اس کا مطلب ہے آپ زمینی حقائق کا حوالہ کر رہی ہیں. سعودیہ ایران جو تعلقات اچھا نہ ہونا ہے وہ اس کا مطلب ہے اس الائنس پر پریویل کیا، اس کا اثر ہم نے یہ دیکھا کہ ایران شامل نہیں ہے. نہیں دیکھیں میرے خیال سے یہ اینٹی ایران نہیں ہونا چاہیے، اس کو اس کانٹیکس میں نہیں دیکھنا چاہیے کیونکہ اس کا فوکس جو ہے اینٹی ایران نہیں ہونا چاہیے، لیکن اگر اینٹی ٹیررزم ہے تو اس کو ایران میں ہونا چاہیے. دیکھیں اس کے اندر سعودی عربیہ اور ایران کس طرح اس کے اوپر بات کرتے ہیں اور کس طرح آگے چلتے ہیں. ظاہر ہے تمام جو باقی 34 ممالک ہیں وہ یہی سمجھتے ہیں کہ دونوں بہت اہم ملک ہیں، اسلامی ممالک ہیں، اور ان کو اپنے جو کیا کہتے ہیں قومی سلامتی کے جو معاملات ہیں ان کو جو ہے ترجیح دینی چاہیے اس نقطہ نظر سے کہ کس طرح بین الاقوامی جو اس وقت خطرات ابھر رہے ہیں ان کے خلاف جو ہے ساتھ بن کے چلیں. موونگ آن. امریکہ نے بڑا واضح کہا ہے کہ جی داعش ہمارا اب اولین دشمن ہے اور اس کے خلاف ہم ہر محاذ پر لڑیں گے. اس سے پہلے ہم دیکھا امریکہ کا خلیجی جو عرب ممالک ہیں ان پر ایک دباؤ بھی تھا کہ داعش کے خلاف اپنی جو عسکری ایفرٹس کو آپ ذرا بڑھائیں، اس کو اپ گریڈ کریں. مجھے بتائیں تو پھر اتنا پھیلا کیوں دیا یہ اتحاد بناتے ہوئے کہ جی دہشت گردی کے خلاف؟ بڑا واضح مینڈیٹ نہیں رکھنا چاہیے تھا کہ جی یہ داعش کے خلاف ہے؟ نہیں دیکھیں بات یہ ہے کہ جب آپ بالکل مینڈیٹ سٹاپ کرتے ہیں، کیونکہ جب آپ نے یہ کام کرنا ہے، پہلی بات جیسے کہ ہم نے بھی یہ بات سیکھی ہے، دہشت گردی کوئی ایک اسٹریٹ لائن نہیں ہے، یعنی ایک واضح لکیر نہیں ہے جس کے اوپر آپ چلیں گے اور اس کا جو ہے حل 2+2 ہے. آپ کے پاس مختلف قسم کے سائیکلز ہوتے ہیں اور ان سائیکلز کی بنیاد کے اوپر آپ کو یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ کس جگہ کے اوپر کہاں جا رہے ہیں، کون سے آپ کے جو ہیں لوکل ایلیمنٹس اس کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، کون سے آپ کے گورننس کے ایشوز ہیں. تو یہ ایک سمپل ایشو نہیں ہے، آپ کو وائلنس کا سائیکل بھی دیکھنا پڑتا ہے، آپ کو باقی چیزیں بھی دیکھنی پڑتی ہیں. اور جب آپ اتحاد کرتے ہیں تو آپ نہیں چاہتے ہیں، کیونکہ یہ ایک لیگل جو ہے آپ کی ایک کمٹمنٹ ہوتی ہے جو آپ کرتے ہیں جب کسی بھی آپ ملٹری اتحاد کا جب آپ حصہ بنتے ہیں، تو اس کے بعد آپ کو بہت سارے فیصلے کرنے پڑتے ہیں بحیثیت قوم، بحیثیت جو ہے مختلف جو آپ کے ڈپارٹمنٹس ہیں. تو آپ وہ اسپیس رکھنا چاہتے ہیں کہ جب آپ ان کے خلاف کارروائی کریں تو آپ ان کے خلاف مؤثر کارروائی کریں، کیونکہ اگر آپ مینڈیٹ اپنا لمیٹڈ کر دیتے ہیں اور بعد میں آپ کو پتہ چلتا ہے کہ شاید آپ کو کہیں گورننس سپورٹ کی ضرورت ہے تو آپ اس کو کور نہیں کر سکتے. لیکن کیونکہ حقیقتاً یہ دہشت گردی کے خلاف ہے اور دہشت گردی کے اندر آپ نہیں چاہتے ہیں کہ جو بین الاقوامی دہشت گردی اس وقت جو ہے ابھر رہی ہے اس خطے کے اندر، چاہے وہ آئزس کے نام سے چاہے وہ داعش کے نام سے ابھر رہی ہے، وہ آپ کے ممالک کے اندر جڑ نہ پکڑے. اس کے لیے اگر آپ ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں یا عسکری تعاون کر رہے ہیں، اس کے لیے نہ آپ کو امریکہ کی ضرورت ہے، نہ ایران کی ضرورت ہے، نہ کسی اور کی، کیونکہ یہ فیصلہ آپ کا ہے اور آپ کی قومی سلامتی کا فیصلہ ہے. بالکل ٹھیک ہے. ماریہ سلطان صاحبہ بہت شکریہ. ناظرین ماریہ سلطان صاحبہ دفاعی تجزیہ کار اپنا تبصرہ دے رہی تھیں سعودی عرب کی سربراہی میں بننے والے 34 اسلامی ممالک کے عسکری اتحاد پر. ایک مختصر بریک لیں گے جس کے بعد ایک اور اہم معاملہ آپ کے سامنے رکھیں گے. پنجاب کی بڑی جامعہ پنجاب یونیورسٹی کے بعض اساتذہ کو گرفتار کیا گیا ہے کالعدم تنظیموں کے ساتھ روابط رکھنے کی پاداش میں. یہ ٹرینڈ، یہ صورتحال کس جانب نشاندہی کر رہی ہے؟ آفٹر بریک. ویلکم بیک. ناظرین سانحہ پشاور کو 1 سال پورا ہونے کو ہے اور ہم 1 سال کے بعد اس وقت ہر حوالے سے یہ جائزہ لے رہے ہیں کہ نیشنل ایکشن پلان دہشت گردی کے خلاف ہمارا جو قومی لاہ عمل ہے اس پر عمل درآمد کتنی شدت سے ہوا.
لیکن اس دوران بعض واقعات ایسے ہیں جو کہ بہرحال ہر حیثیت سے چشم کشاں ہیں۔ ان میں چاہے آپ پاڑا چنار میں ہونے والا دہشت گردی کا جو تازہ واقعہ ہے اس کو لیں، یا پھر ایک اور واقعہ جو کہ بہت ہی سنجیدہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ پنجاب کی سب سے بڑی جامعہ پنجاب یونیورسٹی کے بعض اساتذہ کا گرفتار ہونا کل عدم تنظیموں کے ساتھ روابط رکھنے کے جرم میں۔ یہ بڑا سنگین واقعہ ہے ناظرین اس حوالے سے، اور یہ متقاضی ہے اس بات کا کہ غور کیا جائے کہ ہم مدرسہ اصلاحات کی بات تو کرتے ہیں، لیکن یہ پہلو کہ ہماری جامعات، بڑی جامعات کے اساتذہ کو روابط رکھنے پر کل عدم تنظیموں کے ساتھ گرفتار کیا جائے، تو اس مسئلے کی بنیاد یا جڑ کہاں پر ہے؟ اس کو ایڈریس کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ اور ہمارا جو ایک قومی بیانیہ ہے دہشت گردی کے خلاف، کیا وہ اتنا مؤثر اور اتنا قوی ہے کہ وہ کسی بھی شخص کو جس کا تعلق کسی شعبہ زندگی سے ہو اور وہ اگر کسی اور جانب مائل ہے، انتہا پسندی کی جانب مائل ہے، اس کو واپس لا سکے؟ ان بنیادی سوالوں پر ہم غور کریں گے۔ مجھے اس وقت جوائن کر رہے ہیں کالم نگار ہیں اور سینئر تجزیہ کار ہیں پرویز ہودبا صاحب۔ پرویز صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ سر سب سے پہلے اگر میں آپ کی رائے لے پاؤں کہ یہ پنجاب کی سب سے بڑا جامعہ کے اساتذہ گرفتار اگر ہو رہے ہیں کسی کل عدم تنظیم کے ساتھ رابطہ رکھنے کے جرم میں، آپ اسے کسی انفرادی خرابی کے طور پر دیکھیں گے یا آپ کو لگتا ہے یہ کسی بڑی اور سنجیدہ خرابی کی نشاندہی ہے؟ میرا خیال ہے یہ تو کوئی پہلی دفعہ ایسا نہیں ہوا۔ ماضی میں القاعدہ کے لوگ پنجاب یونیورسٹی کے ہاسٹلوں سے برآمد ہوئے ہیں، اسلحہ نکلا ہے، اور یہ واحد یونیورسٹی بھی نہیں ہے۔ یو ای ٹی لاہور، وہاں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے اس طرح کے واقعات ہوئے ہیں، تو مجھے تو کوئی تعجب نہیں ہوا۔ ہاں، آپ وہاں پر پولیس بھیج کر، رینجرز بھیج کر چند لوگوں کو گرفتار کر سکتے ہیں، لیکن اس سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا، اس لیے کہ بنیادی طور پر یہ ایک نظریہ ہے اور اس نظریے کا مقابلہ کوئی دوسرا نظریہ کر سکتا ہے، پولیس کے ذریعے سے آپ نہیں کر سکتے۔ اب دیکھیے، بنیادی بات یہ ہے کہ جو لوگ اس طرح کے کاموں میں ملوث ہوتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ وہ راہ راست پر ہیں، کہ یہ ان کا ایک بنیادی فریضہ بنتا ہے کہ کسی دوسرے فرقے کے خلاف وہ جنگ کریں، یا کہ پھر یہاں پر ایک خلافت کا نظام رائج کریں یا اس کی طرف آگے کوئی پیش قدمی کریں۔ اس کا مقابلہ کہاں کیا جاتا ہے پاکستان میں؟ آخر کبھی بھی ہم نے یہ سنا ہے اپنے اسکولوں کے اساتذہ سے یا کتابوں میں پڑھا ہے کہ پاکستان میں مختلف لوگ آباد ہیں، مختلف مذاہب ہیں، مختلف مکاتب فکر ہیں، مختلف قسم کے لوگ رہتے ہیں، اور کہ ہمیں ساتھ رہنے کا سلیقہ سیکھنا چاہیے؟ یہ باتیں تو ہمیں نہیں پڑھائی جاتی۔ لہٰذا میں تو ان لوگوں کو جو آج کل دہشت گرد کہا جاتا ہے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ صرف ان کا قصور نہیں ہے، بنیادی طور پر یہ ہماری تعلیم کا ایک جزو ہے کہ ہم ہی ہیں جو سچائی کی راہ پر چلتے ہیں اور باقی سارے بھٹکے ہوئے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس مسئلے کو ہمیں سب سے پہلے اپنے آگے رکھنا چاہیے۔ جی ٹھیک ہے سر، پھر اس ضمن میں ہم صرف مدرسہ اصلاحات کی اصطلاح کیوں سنتے ہیں؟ اب یہ واقعہ جو ہمارے سامنے ہے، آپ نے جامعات کے نام گنوائے، یہ پہلا واقعہ ہے بھی نہیں اس نوعیت کا، تو کیا اب ہم یہ جامعات کی اصلاحات کی جانب بھی چلے جائیں، اساتذہ اصلاحات کی جانب بھی چلے جائیں، کریں کیا؟ بالکل، ہمیں اپنے جو خیالات ہیں ان پر ایک نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے۔ آخر یہ صرف مدارس نہیں ہے جہاں دوسرے مذاہب، دوسرے مکاتب فکر کے خلاف آواز اٹھتی ہے، وہاں نفرت کی بیج بوئی جاتی ہے۔ یہ تو ہمارے اسکولوں، کالجوں اور یونیورسٹیوں میں بھی ہے۔ آپ نصابی کتب پر ایک نظر ڈالیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ کتنا اندر، کس گہرائی تک ہماری تعلیم کا ایک جزو ہے۔ لہٰذا اب یہ ہمارے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے کہ آخر جس قسم کی تعلیم ہم دے رہے ہیں اپنے نوجوانوں کو اور بچوں کو، کیا ہمیں ایک اور سمت نہیں جانا چاہیے؟ ٹھیک ہے پروفیسر صاحب، میں ایک مختصر بریک لے لوں، پھر میں اس سمت کا مزید رہنمائی لیتا ہوں۔ آپ نے اس بیانیے کا بھی ذکر کیا جو دہشت گردی کے خلاف ہمیں تشکیل دینا ہے، ہم کہتے تو ہیں کہ ہم نے تشکیل دیا، وہ کتنا توانا بیانیہ ہے ہمارا، اس پر بھی بات کرتے ہیں ناظرین اس مختصر بریک کے بعد۔
वेलकम बैक नाज़रीन। परवेज़ हुद भाई साहब, मैं जो हम बात कर रहे थे ब्रेक पर जाने से पहले, हमारा जो भी बयानिया है दहशतगर्दी के खिलाफ, वो इन वाक़यात के तनाजुर में आपको कहाँ खड़ा नजर आता है? क्या वो इतना तवाना है कि अगर कोई शख्स माइल हो चुका दहशतगर्दी की जानिब, इंतहा पसंदी की जानिब, तो उसको वापस नॉर्मलाइज कर सके, वापस खींच सके? जिसको डी रेडिकलाइजेशन कहते हैं, वो मेरा ख्याल है दुनिया में कहीं भी कामयाब नहीं हुआ है। इसकी वजह ये कि एक दफ़ा जहन पुख्ता हो जाता है और जब एक शख्स ये सोचने लगता है कि वही राह रास्त पर है और बाकी सारे भटके हुए हैं, तो उसको फिर इस सोच से वापस लाना बड़ा ही मुश्किल काम है। और ये तजर्बे अगरचे किए गए हैं सऊदी अरब में और बरतानिया में और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में, लेकिन जो चीज़ सबसे ज़्यादा मौसर होती है वो स्कूल की तालीम होती है और जो माशरे के इक़्तिदार हैं वो फिर ये तय करते हैं आया कि कोई शख्स दहशतगर्दी की तरफ माइल होता है कि नहीं होता। अब देखिए, हमारे यहाँ पाकिस्तानी यूरोप जाते हैं, अमेरिका जाते हैं, ऑस्ट्रेलिया वगैरह, वो इसलिए कि उन्हें उधर एक खुला माहौल मिलता है जहाँ हर किस्म के लोग आबाद होते हैं। और हाँ, अब मुसलमानों के खिलाफ एक तासुब सा उभर रहा है, ख़ास तौर पे जो हालिया वाक़यात है इसके बाद, लेकिन अब भी हम ये देखते हैं कि हमारे लोग उधर जाना पसंद करते हैं क्योंकि उधर मुख्तलिफ किस्म के लोग घुल मिल कर साथ रहते हैं। जब ऐसे हालात होते हैं तो फिर उन मुआशरों में दहशतगर्दी की तरफ जो इम्पल्स होता है, जो क़ुव्वत किसी फर्द को धकेलती है, वो कदरे कमज़ोर हो जाती है। लेकिन अगर कोई शख्स एक और अहम नुक्ता जी, तो उसको फिर वापस लाना, आपका सवाल ये था क्या वो मुमकिन है कि नहीं? हाँ, मुमकिन तो है, लेकिन उसका इम्कान कम बनता। चल बहुत साहब, मैं एक और बड़ा अहम सवाल, आप चूंकि खुद मौलम है, मैं आपसे समझना चाहूँगा कि ये जिनकी हम बात कर रहे हैं, जिनको पकड़ा गया है, ये स्टूडेंट्स नहीं हैं, ये क्वालिफाइड टीचर्स हैं, जदीद तालीम के हामिल। तो इनका राब्ता रहना कलअदम तंजीमों के साथ, ये क्या वो बयानिया दहशतगर्द तंजीमों का इतना तवाना है कि वो टीचर्स तक अब उससे अलियोर हो गए? और अगर ये सूरत हाल है तो स्टूडेंट्स कहाँ जाएं? स्टूडेंट्स किसको बताएंगे उनका टीचर उन्हें क्या कह रहा है? वे फॉरवर्ड क्या है अभी? आखिर ये प्रोफेसर जो पकड़े गए हैं ये खुद तालिब इल्म थे और गालिबन उसी यूनिवर्सिटी के थे या किसी और यूनिवर्सिटी के जहाँ उनका साबका ऐसे ख्यालात से हुआ था और जहाँ उनको रीइंफोर्समेंट मिलती चली गई। चुनांचे जब ये खुद टीचर बने तो उन्होंने इस चीज़ का फ़ायदा उठाया कि वो स्टूडेंट्स को जानते हैं, उनकी सोच भी जानते हैं, और क्योंकि स्टूडेंट्स इनको बतौर उस्ताद तस्लीम करते हैं तो उनको अपनी जानिब खींचना आसान हो जाता है। हाँ, ये एक बड़ी ख़तरनाक बात है और मैं समझता हूँ कि पंजाब यूनिवर्सिटी शायद ये पहला वाक़या नहीं है, बहुत से वाक़यात हुए हैं इसी किस्म के। और पंजाब यूनिवर्सिटी हाँ, उधर मजहबी जमातों का बहुत ज़्यादा कंट्रोल रहा है, खुसूसन जमात इस्लामी का, लेकिन ये वाहिद यूनिवर्सिटी नहीं है। मैं तो समझता हूँ कि पाकिस्तान की आधी सी या ज़्यादा यूनिवर्सिटियों में इससे मिलते जुलते हालात हैं। ठीक है, और जो बहरहाल तशवीशनाक है। बहुत शुक्रिया परवेज़ हुद भाई साहब, अहम नुक्ते की हमें निशानदेही कर रहे थे। नाज़रीन, लुबाब यह है कि सिर्फ तंजीमों को कलअदम करार दे देना, पाबंदी लगा देना उन पर काफ़ी नहीं होगा, हमें इससे एक कदम आगे जाना होगा। जामियात की बात करें तो शायद उन्हें एक मॉनिटरिंग सिस्टम और इंटरनल स्कैनिंग सिस्टम वज़ा करना होगा ताकि ऐसे लोगों को जांचा जा सके, वक्त पर फिल्टर आउट किया जा सके। एक मुख्तसर ब्रेक लेंगे, जिसके बाद आकर बात करेंगे क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस की, जो कि पेरिस में हुई और अब इख्तिताम पजीर हो चुकी है। पाकिस्तान ने इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत करके क्या पाया, बात करते हैं एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। 30 नवंबर से 13 दिसंबर तक पेरिस में माहौलियाती तब्दीली कॉन्फ्रेंस का इनेकाद हुआ, जिसे COP21 कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 21 का नाम दिया गया और इसका बुनियादी मकसद था
बढ़ते आलमी दर्जा हरारत और अखराज से पैदा होने वाली जो तशवीशनाक सूरत हाल पैदा हो सकती है, उस हवाले से एक आगाही पैदा करना और फिर खुसूसन एक आलमी लाहे अमल तय करना, एक हिकमत अमली बनाना कि इसके ख़तरनाक असरात से बचा जा सके। 190 से ज़ायद ममालिक जो इस कॉन्फ्रेंस में शरीक हुए, उनकी जानिब से इस अज़्म का इआदा किया गया है कि आलमी सतह पर दर्जा हरारत में इजाफे की ज़्यादा से ज़्यादा हद को 2 डिग्री सेंटीग्रेड से भी कहीं नीचे लगभग 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास रखने के लिए इक़दामात किए जाएंगे। अहम बात यह है कि वो एलामिया जिसके तहत ये फैसला किया गया है, उस दस्तावेज़ को अब बाकायदा एक कानूनी दस्तावेज़ की शक्ल दे दी गई है, जिसके तहत होगा अब ये कि अहदाफ के हुसूल में अगर नाकाम होते हैं ममालिक तो उनकी बाकायदा फिर वो जवाबदेह होंगे, उनसे बाज़ पुरस होगी। इसके साथ साथ अहम नुकता ये भी है इसमें कि 2020 तक माहौलियाती तब्दीली से निपटने के लिए ऐलान करदा जो आलमी फ़ंड है उसे 100 अरब अमरीकी डॉलर तक ले जाना एक मरहला तो होगा, लेकिन वो ममालिक जो रुकन ममालिक हैं और मुतासरा हैं क्लाइमेट चेंज से, उनको अगर इस फंड तक अपनी रसाई को यकीनी बनाना है तो उन्हें अपनी कारकर्दगी और अहदाफ का फिर एक जायज़ा भी पेश करना होगा। हम बात करेंगे खुसूसन पाकिस्तान के हवाले से कि इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत से पाकिस्तान को क्या मिला और इस आलमी चैलेंज से निपटने के लिए पाकिस्तान खुद को कैसे तैयार कर रहा है। मेरे साथ उस वक्त मौजूद हैं रायना सईद, सहाफ़ी हैं, जर्नलिस्ट हैं, जो कि एनवायरनमेंट को कवर करती हैं और डेली डॉन की जानिब से पेरिस में होने वाली इस कॉन्फ्रेंस को कवर करके हाल ही में वापस लौटी हैं। रायना, बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले मुझे ये बताएं, जिस कॉन्फ्रेंस को आपने कवर किया, इतनी हाइप थी, आपको क्या अंदाज़ा हुआ है कि इंटरनेशनल प्रायोरिटीज़ में, आलमी तरजीहात में ये क्लाइमेट चेंज और इसके असरात कहाँ पर इस वक्त रैंक हो रहे हैं? आपने देखा था कि ऑलमोस्ट 196 कंट्रीज़ के हेड्स ऑफ स्टेट आए थे, प्राइम मिनिस्टर्स, प्रेसिडेंट्स, इसमें हमारे भी प्राइम मिनिस्टर नवाज़ शरीफ ने भी पार्टिसिपेट किया। तो इस लेवल से जो ऑल्सो आई थिंक जो मेरे ख्याल में जो पेरिस में अनफॉर्चुनेट टेररिस्ट अटैक्स हुए थे 2 हफ्ते पहले कॉन्फ्रेंस से, उसकी वजह से भी जो लोग मेरे ख्याल में जो वर नॉट श्योर कि हम जाएं या ना, उन्होंने फिर दे मेड इट अ पॉइंट ऑफ कमिंग बिकॉज उन्होंने फ्रेंच गवर्नमेंट के साथ सॉलिडारिटी दिखानी थी कि हम वी आर विद यू। एंड ऑल्सो दिस वाज अ प्रायोरिटी फ्रेंच गवर्नमेंट के लिए। पूरा साल उन्होंने लगा के तैयारियां की। फ्रेंच एम्बेसी इवन इस्लामाबाद में उनको मैंडेट दिया था कि आप जाएं, गवर्नमेंट को परसुएड करें कि ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्फ्रेंस है। तो उन्होंने ये सारी अपनी एम्बेसीज पूरी दुनिया में, एंड आई मस्ट से कि जो फ्रेंच गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा रोल प्ले किया है, बिकॉज मैं तो कोपनहेगन में भी गई थी और अब आप देख सकते हैं डिफरेंस जो हमारे डेनिश होस्ट से और हमारे फ्रेंच होस्ट से बहुत बहुत फ़र्क था। जो फ्रेंच हैं वो बहुत सोफिस्टिकेटेड, बहुत डिप्लोमेसी के बहुत वो माहिर हैं। तो और बहुत से हवालों से एक इंतहाई अहम कॉन्फ्रेंस थी। आप चूँकि वहाँ से कवर करके आई हैं, मुझे बताइए कि अब ये 190 ममालिक के नुमाइंदे अगर वहाँ सर जोड़कर बैठ गए इतने बड़े, इन्होंने क्या कोई इंटरनेशनल विजन ऐसा तश्कील दिया है? ये जो पेरिस क्लाइमेट डील है ये एक्चुअली डिलीवर क्या करेगा अब दुनिया को? एक्चुअली ये आपने देखा ना, जो आपने कहा था शुरू में इंट्रोड्यूस किया कि दिस इज़ 21 COP21, तो 21 साल से ये निगोसिएशंस हो रही हैं और जो लास्ट डेडलाइन था, जो बाली एक्शन प्लान था 2007 में, तो वो डिसाइड किया था कि कोपनहेगन वुड बी the summit that would deliver. A deadline was given और वहाँ एक ट्रीटी, क्लाइमेट ट्रीटी निकलनी थी। और आपको पता है कोपनहेगन काफ़ी was a failure basically, and that was in 2009. तो अब 6 सालों से फिर बातें और शुरू हुई कि वो फेलियर, बिकॉज उस वक्त चाइना रेडी नहीं था मेरे ख्याल में। US हालांकि ओबामा नया प्रेसिडेंट बना था यूनाइटेड स्टेट्स का, और उसने अपनी स्पीच में, इनॉग्रल स्पीच में, ही स्पोक अबाउट के क्लाइमेट चेंज और सोलर एनर्जी और लो कार्बन फ्यूचर, बट अनफॉर्चुनेटली वो नया वाइट हाउस में आए थे, वो इतना कुछ प्रॉमिस नहीं कर सके। तो इस हवाले से हमें किस कॉन्फ्रेंस में एक कंसेंसस हुआ है, इवॉल्व हुआ है? बिल्कुल। और अब ये आप देखें कि दिस इज़ द बेस्ट टाइम एवर। ओबामा अबाउट टू लीव द वाइट हाउस, वो अपना लेगेसी छोड़ने चाहते हैं। फ्रेंच गवर्नमेंट है वो अपने दिखाना चाह रहे थे कि देखो हम वी कैन टेक द लीड। और आपको पता है ना कि वो फ्रेंच इलेक्शंस में जो फार राइट पार्टी मरीन ले पेन, वो ज़्यादा सीट्स बिकॉज ऑफ द टेररिस्ट अटैक्स उसको ज़्यादा, एंड शी इज़ एंटी इमिग्रेशन। तो वो फ्रेंच गवर्नमेंट के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट था। आई थिंक जो चाइनीज़ हैं वो खुद उन्होंने रियलाइज़ कर लिया है कि ये जो इन्होंने इतने
ज़्यादा कोल पावर प्लांट्स लगाए हैं विच दे नीडेड फॉर देयर इकोनॉमी फॉर डेवलपमेंट, उसकी वजह से बहुत ज़्यादा पोल्यूशन उनके शहरों में आ गई। आपको पता है बीजिंग में इतना हाई अलर्ट है, तो ये बहुत अच्छा टाइम था कि आई थिंक किसी ने कहा दिस वाज द आइडियल टाइम फॉर दिस एग्रीमेंट टू बी मेड। इस डील की फिर कानूनी हैसियत क्या है? इट्स अ डील, बट इस पर सब पाबंद होंगे कि अमल दरामद करें? ये तो अब आगे देखा जाएगा, बट ये आप देख लें कि इट वाज अ कंसेंसस डिसीजन। तो मैं लास्ट डे पर थी और जब उन्होंने लास्ट ड्राफ्ट एग्रीमेंट प्रेजेंट की और उसके बाद जब फॉर इट टू बी पास्ड बाय द कॉप, वो प्लेनरी एक मीटिंग होती है और आप यकीन करें कि विद इन आई थिंक 2 मिनट्स, और फिर वो कहते हैं कि वी डू डज एवरी कंट्री अग्री, तो आप सोचें 196 कंट्रीज अग्रीड टू दिस एग्रीमेंट, सो दैट इज अ ह्यूज थिंग। अच्छा, ये अब एग्रीमेंट भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर आप मुझे बताएंगे वजाहत के साथ ज़रा कि तमाम ममालिक ने इत्तफाक किया कि जी फॉसिल फ्यूल एरा को स्लोली अब फेज आउट किया जाए, तो इसकी प्रैक्टिकल शक्ल क्या होगी? ये है क्या? इससे क्यों जान छुड़ाना ज़रूरी होगा? जान छुड़ाना इसलिए बिकॉज बेसिकली जो ग्लोबल वार्मिंग है और जो हम कहते हैं जो टेम्परेचर इंक्रीज़ हो रहा है और अब तक आई थिंक 0.85 इंक्रीज़ हो गया सिंस द इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, इसकी वजह यही है बिकॉज ऑफ फैक्ट्रीज, कोल पावर प्लांट्स, व्हीकल्स, जो एनीथिंग दैट रन्स ऑन ऑयल, गैस, कोल, which is pretty much our industry. बड़ा टारगेट नहीं सेट कर लिया उन्होंने? It is a big target, but that is what our scientists have been telling us. और आपने देखा कितनी तबाही हो रही है। पाकिस्तान में जो फ्लड्स आ रही हैं, फिलीपींस में जो हरिकेन्स आ रही हैं, यूनाइटेड स्टेट्स में भी बहुत ज़्यादा टॉर्नेडोज और वाइल्ड फायर्स इन ऑस्ट्रेलिया, ऑल दीज every country in the world is now जैसे आपके is a victim of climate change। आप मुझे बताएं कि इस कमिटमेंट में पाकिस्तान क्या करेगा? हम तो कोयलों से चलने वाले पावर प्लांट्स लगाने की तैयारी कर रहे हैं, सो व्हाट विल वी डू? ये है कि फिर अब पाकिस्तान को दुनिया के साथ चलना पड़ेगा, नहीं तो फिर आइसोलेट हो जाएगा पाकिस्तान। फिर अगर हम फिर वर्ल्ड बैंक के पास जाते हैं और फिर वी वांट नीड फंडिंग एंड असिस्टेंस, ADB एशियन डेवलपमेंट बैंक, तो फिर थिंग्स आर चेंजिंग नाउ और तो पाकिस्तान को इस पर अमल करना पड़ेगा। They will have to, otherwise we will not get future assistance. That is यही लग रहा है जो हमें जो नज़र आया है कॉन्फ्रेंस में, जो जिस तरफ चीज़ें जा रही हैं कि जो उन्होंने कहा था, जो होमवर्क था पेरिस के लिए कि हर मुल्क ने एक तैयार करना था इंटेंडेड नेशनली डिटर्मिन्ड contributions, but now those contributions will become commitments. ठीक है। तो अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान ने एक पेज का सबमिट किया था, एक पे सफ़े का, हाँ 350 वर्ड्स का, हाँ जी 350 वर्ड्स का। बिल्कुल। वो क्या पाकिस्तान के अज़ाइम क्या हैं? बेसिकली इट्स लाइक किसी ने कहा कि इट वाज बेसिकली जैसे आप इट वाज प्रॉमिसिंग नथिंग, इट वाज लाइक कि हम देखेंगे मगर हमें कोई रोक नहीं सकता, मगर कोई आपको रोक, आई मीन इवन पेरिस में इंडिया ने बहुत शोर मचाया बिकॉज इंडिया पे बहुत ज़्यादा प्रेशर था, बिकॉज इंडिया इज़ ऑल्सो बहुत, उनकी भी इकोनॉमी कोल पर डिपेंडेंट है फॉर एनर्जी। तो ये है कि ये एग्रीमेंट अभी आप समझें कि ये फ्लोर एग्रीमेंट है, ये सीलिंग नहीं हमने रीच की। ठीक है। तो बट स्टार्टिंग पॉइंट है। हाँ, बट यू हैव टू कम विद गुड इंटेंशंस, यू हैव टू शो कि आप एक ग्लोबल कम्युनिटी, आप रिस्पेक्ट करते हैं इस एग्रीमेंट को जो बनने वाली है, और हम एक ग्लोबल कम्युनिटी के मेंबर हैं। तो आई थिंक हमने बिल्कुल बहुत हमारी जो INDCs थी वो बहुत वीक थी, बहुत कमजोर थी। इसकी रेलेवेंस उस इंटरनेशनल क्लाइमेट फंड फाइनेंस के साथ भी है, $100 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स के। पाकिस्तान का केस है, एग्जिस्ट करता है उस फंड तक रसाई के लिए? करता था, मगर अब जो हमने जो डॉक्यूमेंट सबमिट की है उसके तौर पर तो नहीं हमें कुछ मिलना। और तो, थोड़ा सा अगर आप नाज़रीन और मगर द सैड थिंग इज, मैं आपको बस कहना चाहती हूँ कि पाकिस्तान कर रहा है काफ़ी कुछ। हमने एक सोलर पार्क जो भी, चलो इट्स 100 मेगावाट्स, इन द फ्यूचर पंजाब गवर्नमेंट इज सेइंग इट विल बी वन ऑफ द बिगेस्ट और द बिगेस्ट, 1000 वो कर रहे हैं, दे आर गोइंग टू रैम्प इट अप। फिर हमारे क्या कहते हैं आप, हमारे इतना हाइड्रो पावर है, वी हैव तरबेला, वी हैव मंगला, वी आर गोइंग टू बिल्ड भाषा, वी आर गोइंग टू, तो इवन फिर KP के गवर्नमेंट ने भी अपना हाईलाइट किया कि वो जो भी आप कहते हैं उनकी ग्रीन ग्रोथ इनिशिएटिव, उनकी जो बिलियन ट्री सुनामी है, दे प्लांटिंग ट्रीज ऑल ओवर द KP के। सो हम लोग कर रहे हैं बहुत चीज़ें व्हेन इट कम्स टू क्लीन और रिन्यूएबल एनर्जी और लो कार्बन इकोनॉमी, बट समहाउ हम ये चीज़ें दुनिया को दिखा भी नहीं सके। तो बहुत मुझे तो बड़ा दुख हुआ कि कंक्लूड इट, हम अगर दुनिया को नहीं दिखा सकें, ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स अगर मुस्तकिल कह रहा है कि पाकिस्तान बहुत वल्नरेबल है, हम दुनिया को भी नहीं दिखा सकें, हम लोग इस फाइनेंस तक एक्सेस को भी सिक्योर नहीं कर पा रहे हैं, हमें कोल प्लांट्स भी नहीं लगाने, तो पाकिस्तान के पास वे फॉरवर्ड बचा क्या है? कहाँ से पैसे आएंगे? टेक्नोलॉजी तो बड़ी महंगी है, सो वे फॉरवर्ड पाकिस्तान के लिए क्या है इस वक्त?
اب یہ ہے کہ بیکاز آف دس اگریمنٹ ٹرانسفر ٹیکنالوجی ہوئے تھوڑی سی, ناٹ ایز مچ بیکاز دیر از ایشوز آف کاپی رائٹس اینڈ جو بزنسز ہوتے ہیں دے ناٹ سو ایگر ٹو گیو دیئر انٹلیکچوئل کاپی رائٹ جو ہوتی ہے ٹو ادر کنٹریز, بٹ دیر ول بی سم ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی. سب نے کہا مودی نے, نریندر مودی جو پرائم منسٹر انڈیا کے, انہوں نے بہت بڑا ایک الائنس دے اناؤنس کیا تھا کہ سولر الائنس, کہ دے ور گوئنگ ٹو ہیلپ پور کنٹریز گیٹ ٹیکنالوجی. تو اس میں پاکستان could, why not, we can be part of it in the future. But I mean the main point is that جو ہم نے جو پیرس ہمارے منسٹر صاحب گئے ہیں مگر وہ نئے بنے تھے منسٹر, تو وہ he could not prepare for Paris maybe. وہ 10 دن پہلے ان کو اپوائنٹ کیا گیا تھا, جو مشاہد اللہ صاحب تھے جو تیاری کر رہے تھے, انفارچونیٹلی ان کو ایونٹس کی وجہ سے ہٹا دیا گیا. رحمت صاحب بہت شکریہ آپ کا, اور یہ بڑا اہم نقطہ ہے ناظرین کہ ماحولیاتی تبدیلی سے نمٹنے کے لیے اور اس حوالے سے کوئی کردار ادا کرنے کے لیے پاکستان جیسا ملک جس کو ویسے ہی بہت شدید خطرات لاحق ہیں ماحولیاتی تبدیلی کی وجہ سے, ایک اویئرنیس اور پھر جو تیاری ہے ہمیں اس کی صورتحال کا بڑا بغور جائزہ لینا ہوگا اور حکومتی سطح پر لینا ہوگا. آج کے پروگرام سے ناظرین اتنا ہی, کل آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. پروگرام دیکھنے کا شکریہ.